बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सबीन शहबाज है। आज जुमे का रोज़ है और आज का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिलखुसूस इमरान खान पर भारी साबित हुआ है। अमूमन एक हमारे यहाँ पे ये कॉन्सेप्ट है कि जुमे का जो दिन है अदालती फैसलों के हवाले से वो जो भी अपोजिशन में हो या जो भी सियासी लीडर जो कैद में हो उसके लिए बड़ा एक भारी दिन होता है, और यही चीज़ जो है ये हमारी अदालतें सही भी कहीं ना कहीं साबित करती हैं। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक अहम केस का फैसला जो है वो सुनाया है, और उस केस के फैसले के बाद इमरान खान पर क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, इमरान खान की जो जमानत है वो कितना डिले हो सकती है इस फैसले के बाद, उस पर बात करेंगे वीलॉग के बाकायदा आगाज से पहले गुजारिश है कि चैनल अगर तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय से जरूर आगे दीजिए। नाज़रीन, नैब तरामीम के बाद जो है वो केसेस सुनने का एक मामला था, और वो मामला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आया था जस्टिस मोहम्मद अली मजहर के बेंच में। वो के फैसला जो है ये केस जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आया, दो समातें इसमें मजमूई तौर पर हुई, और 16 जुलाई को दूसरी समात के बाद सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने इस केस का जो फैसला है उसको महफूज किया था। अब फैसले महफूज होने के बाद एक तासुर ये था कि अगर ये केसेस इमरान खान के हवाले से हैं या अगर ये केसेस जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में सुनेगा, बेसिकली नैब तरमीम के बाद जो केसेस हैं जिनमें नैब का दायरा इख्तियार है, लाइक करप्शन का कोई केस है, अगर उस तरह का कोई केस है, अगर जमानत खारिज होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है तो क्या वो केस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुन सकती है या नहीं सुन सकती। बेसिकली केस ये था। इस केस में जो है वो इबादुर रहमान साहब हैं, साबिक लाहौर हाई कोर्ट के जज हैं, लाहौर हाई कोर्ट के साबिक जज हैं, वो सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान आए थे। उन्होंने सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दरखास्त जो है वो दायर की थी कि इसका फैसला जो है वो किया जाए। बड़ी एक अहम केस को इसलिए समझा जा रहा था क्योंकि इमरान खान के हवाले से 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस है उसका फैसला इसी अदालत से होना था, और 190 मिलियन पाउंड केस में सजा मौतली वाला जो मामला है उसमें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में दो दरखास्तें इमरान खान की पेंडिंग है। बुशरा बीबी और इमरान खान की दो दरखास्तें जो हैं वो पेंडिंग है, और यही फैसला नहीं हो पाया कि ये जो दरखास्त ये केसेस जो हैं ये आईनी अदालत सुनेगी या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान करेगी। 3 रुकनी बेंच ने समाअत की। इसी केस की समाअत के दौरान एक वकील साहब जो उन्होंने ये भी कहा था कि खुदा का वास्ता है कि जिन जिन चीज़ों पर एग्जीक्यूटिव का इख्तियार नहीं है वो इख्तियारात एग्जीक्यूटिव को ना दिए जाएं। अब खुदा का वास्ता उन्होंने दिया, लेकिन उसके बाद फिर जो चीज़ें हैं वो किस तरह जिस तरह फैसला पड़ते हैं उसके बाद फिर उस पर करेंगे। 3 रुकनी बेंच ने ये फैसला जो है वो सुनाया है। उन्होंने कहा है कि नैब का जो दायरा इख्तियार है, नैब तरमीम के बाद जो अदालती दायरा इख्तियार है वो ये है कि जी नैब से मुतालिक तमाम मुकदमात जो है वो आईनी अदालत सुनेगी। सुप्रीम कोर्ट ने सरेंडर किया यहाँ पर कि भाई नैब जिन जिन केसेस में नैब का दायरा इख्तियार है वो सुप्रीम कोर्ट नहीं सुन सकती। फिर यह है कि जी नैब कानून में तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट अब नैब मुकदमात नहीं सुन सकती, और नैब के तमाम मुकदमात वफाकी आईनी अदालत मुंतकिल हो गए। नैब के तमाम मुकदमात वफाकी आईनी अदालत मुंतकिल हुए और आर्टिकल 175A का नैब कानून के तहत जो है जायजा लिया गया। सुप्रीम कोर्ट का नैब मुकदमात सुनने पर जो अख्तियार है वो बाकी नहीं रहा, और नैब कानून के सेक्शन 32 और 32A के तहत आईनी अदालत की मजाज आईनी अदालत जो है ये मजाज फॉरम है, यानी कि रेलिवेंट फॉरम है। फिर सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो नैब और वफाकी हुकूमत का जो मौक़िफ़ है तरमीम के हवाले से उसको दुरुस्त करार दिया। वो कह रहे हैं कि अदालत ने सुप्रीम कोर्ट में जो है वो अब इस केस में सुप्रीम कोर्ट में नैब के ज़ेर समाअत केस के दौरान इख्तियार समाअत का जो सवाल है वो उठा था। नैब कानून में 5 मार्च इसी साल 2026 में जो है तरमीम की गई थी। नैब कानून की शिक 32 के तहत अपील सुनने का इख्तियार समाअत वफाकी आईनी अदालत को सौंपा गया था, और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर की सरबराही ने 3 से 2 समातें वो और एक समात आज यानी कि इसमें फैसला सुनाया, यानी कि 3 समातें मजमूई तौर पर इसमें हुई हैं। दरखास्त गुजार के जो वकील हैं इबादुर रहमान साहब, उन्होंने ये जमानत केस में सुप्रीम कोर्ट चलाने के हक में दलाइल दिए थे। उन्होंने कहा था कि जी वकील ने दलाइल में ये कहा था कि नैब तरमीम के बाद 18 मार्च 2026 को सुप्रीम कोर्ट ने जमानत के हवाले से एक फैसला दिया था, तो नैब तरमीम के बाद अगर वो जमानत का फैसला हो सकता है तो आगे आने वाले केसेस में भी जिन जिन केसेस में जमानत का फैसला होगा वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान सुन सकती है। नैब वकील ने भी वफाकी हुकूमत के मौक़िफ़ की तायद की थी। वफाकी हुकूमत का मौक़िफ़ ये था कि तरमीम चूंकि हो चुकी है तो ये दायरा इख्तियार अब सुप्रीम कोर्ट का नहीं रहा, ये दायरा इख्तियार अब वफाकी आईनी अदालत का बन चुका है। इसी पर अटॉर्नी जनरल ने भी जो है वो सेकंड किया था, जो दूसरे वकील थे उनकी बात को, नए प्रोसिक्यूटर की बात को सेकंड किया था, और अटॉर्नी जनरल ने नए प्रोसिक्यूटर की बात को सेकंड किया था। इबादुर रहमान नूरी साहब जो इनका मौक़िफ़ बिल्कुल मुख्तलिफ था। वो कह रहे थे कि जब एक फैसला हो चुका है 16 मार्च को सॉरी एक जो केस है वो अगर 18 मार्च को सॉरी अगर एक फैसला दिया है तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इस वक्त में आकर इस केस को इस केस का जो फैसला वो करे, और अगर ये फैसला होता है तो जो पीछे के सारे केसेस हैं तरमीम के बाद जो सुप्रीम कोर्ट ने जमानत के फैसले किए हैं वो कैसे सुप्रीम कोर्ट जो उन फैसलों से कैसे मुकर्री किया, कैसे उन वो जमानत के जो केसेस है उनका फिर फैसला क्या होगा। अच्छा, इसका जो तफसीली फैसला उसमें जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब ने बड़ी बारीक वारदात डालने की कोशिश की है। वो ये लिख रहे हैं कि जो नए मुकदमात में अपील और जमानत का खैर वफाकी अदालत के पास है, यहाँ तक तो ठीक है। फिर वो कह रहे हैं कि 27 तरमीम के बाद नैब केसेस की समाअत के दायरा इख्तियार तब्दील हो चुका है, और नैब मुकदमात में ज़ेर इल्तवा अपील और जमानत की दरखास्तें वफाकी आईनी अदालत में मुंतकिल होंगी। नैब कवानीन में तरमीम के बाद दूसरी अपील का हक बराह रास्त वफाकी आईनी अदालत में होगा।
اس لیے نیب مقدمات میں وفاقی آئینی عدالت جو ہے وہ ریلیونٹ فورم ہے اور قانون سے ہٹ کر کوئی عدالت اختیار سماعت استعمال نہیں کر سکتی۔ اچھا، جسٹس محمد علی مظہر صاحب نے جو ہے وہ لکھا ہے کہ جی نیب کی تمام فوجداری اپیلیں درخواستیں جو آئینی عدالت منتقل کی جائیں گی، اور دوران سماعت جو ہے وہ وکیل کی جانب سے سپریم کورٹ ضمانت کا فیصلہ جو ہے ضمانت کے فیصلہ حوالہ وہی 18 مارچ والا جو فیصلہ اس کا حوالہ دیا گیا تھا۔ درخواست گزار کے وکیل کا حوالہ کیس میں اختیار سماعت کا سوال جو ہے نہیں اٹھایا گیا، اور اختیار سماعت کا نقطہ اٹھائے بغیر فیصلے کی وجوہات متعلقہ نیب ہی بتا سکتی ہے، اور اعتراض نہ اٹھانے کی کوتاہی کے باوجود قانون ہی اختیار سماعت طے کرتا ہے۔ سپریم کورٹ وفاقی شرعی عدالت کے فیصلوں کے خلاف اپیل سن سکتی ہے، اور سپریم کورٹ وفاقی اپیل سن سکتی ہے، اور یہ ممکن نہیں کہ ضمانت سپریم کورٹ مرکزی اپیل آئینی عدالت سنے۔ فورم کا جو فورم ہے اس کا تضاد رکھا گیا تو قانون کے برخلاف ہوگا، اور کسی درخواست گزار کی ترجیح یا رضامندی پر قانونی فورم ایجاد نہیں کیا جا سکتا۔ وہ لکھ رہے ہیں کہ جی سائل جو ہے وہ اپنی مرضی سے فورم شاپنگ کرے، یعنی کہ فورم کا انتخاب کرے، اور سائلین کی پسند ترجیحات پر فورم جو ہے وہ طے نہیں کیا جا سکتا۔ اب اس فیصلے میں بہت سے ایسے قانونی نقطے شامل ہیں کہ آگے آنے والی حکومتوں کے لیے بھی اگر کسی پولیٹیکل لیڈر پر کوئی کیس بنتا ہے ضمانت کے حوالے سے بالخصوص، تو اس پر جو چیزیں ہیں وہ ہوں گی۔ اچھا، عموماً طریقہ کار یہ ہے کہ اگر کسی پر کوئی کیس ہوتا ہے، کرپشن کا کیس، کوئی بھی کیس، تو نیب سے وہ معاملہ جو ہے وہ آتا ہے کہ نیب سے سزا ہوتی ہے کچھ اس طرح سے، تو وہ پھر معاملہ جو ہے اسلام آباد ہائی کورٹ جاتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے اگر ضمانت مسترد ہو جاتی ہے تو وہ پھر سپریم کورٹ پاکستان آ سکتے ہیں۔ اب یہ ہے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں ضمانت مسترد ہوتی ہے، جن کیسز میں نیب کا دائرہ اختیار ہے، تو وہ جو کیس ہے وہ پھر اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہوتا ہوا سپریم کورٹ نہیں آئے گا، اب وہ سپریم کورٹ کے بالکل سامنے وفاقی آئینی عدالت میں جائے گا۔ عمران خان کے حوالے سے یہ کیس جو ہے کتنا اہم ہے، یہ اس لیے اہم ہے کہ جی عمران خان کا 190 ملین پاؤنڈز والا جو کیس ہے، یہ وہ کیس ہے جس میں تاثر یہ ہے کہ عمران خان کی ضمانت نہ ہونے کی ایک بہت بڑی وجہ یہی کیس ہے، اور یہ تاثر کسی حد تک ٹھیک بھی ہے۔ اب عمران خان کی 190 ملین پاؤنڈ میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ضمانت معطلی کا کیس ہے وہ سپریم کورٹ پاکستان میں پینڈنگ ہے۔ ضمانت معطلی کے خلاف جو درخواست دائر نظر ثانی اپیلیں ہیں وہ پینڈنگ ہے۔ اس پر رجسٹرار آفس نے اعتراض بھی یہی لگایا تھا کہ نیب ترمیم کے بعد یہ جو کیس ہے یا یہ جو دائرہ اختیار ہے یہ وفاقی آئینی عدالت کا ہے، سپریم کورٹ پاکستان اب یہ نہیں سن سکتی۔ اعتراض کے بعد چیمبر اپیل جو ہے وہ دائر کی گئی، تو چیمبر اپیل اس وقت تک پینڈنگ ہے، لیکن اس چیمبر اپیل سے پہلے ہی سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ آنا اس بات کی دلیل ہے کہ عمران خان کے لیے مزید مشکلات آنے والے دنوں میں جو ہے وہ بننے جا رہی ہیں۔ عمران خان جو ہے وہ 190 ملین پاؤنڈز میں سزا معطلی جو ہے وہ سپریم کورٹ سے چاہتے تھے، اور مانیے عمران خان نے سزا معطلی کی اپیل بھی جو دائر کر رکھی تھی رجسٹرار آفس کے اعتراض کے بعد۔ پی ٹی آئی کے وکلاء نے، جن میں سلمان صفدر ہیں اور سلمان صفدر ہیں اور علی ظفر غالباً ہیں، ان دونوں نے چیمبر اپیل جو ہے وہ دائر کر رکھی تھی۔ اس چیمبر اپیل میں یہ کہا گیا تھا کہ اس میں بھی اسی کیس کا جو حوالہ ہے وہ دیا گیا تھا کہ چونکہ 18 مارچ 2026 کو سپریم کورٹ نے ضمانت کا ایک کیس جو ہے وہ سنا ہے اور ایک ضمانت کے کیس پر فیصلہ کیا ہے، تو یہ آج ہم جولائی میں ہیں تو آج بھی سپریم کورٹ پاکستان جو ہے یہ کیسز سن سکتی ہے، اور اگر ایسا نہیں ہوتا تو پھر جو پیچھے کے کیسز ہیں جن میں ضمانتیں دی گئی ہیں سپریم کورٹ پاکستان کی طرف سے، وہ کہاں پر جائے گا۔ تو اس فیصلے کے بعد عمران خان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ بڑھنے والی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو ہمارے اس بینچ کے معزز جج صاحبان تھے انہوں نے اپنا راستہ وفاقی آئینی عدالت جانے کے لیے کھول لیا ہے۔ جیسے محمد علی مظہر صاحب جو ہیں وہ ڈائمنڈ میں ان کی ٹائم ہے، تو ممکنہ طور پر جیسے محمد علی مظہر صاحب چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی کے بعد سپریم کورٹ پاکستان کے چیف جسٹس کے لیے بھی امیدوار ہوں گے، اور ساتھ ہی ساتھ سامنے وفاقی آئینی عدالت میں بھی ٹرانسفر ہو سکتے ہیں۔ اگر ہوتے ہیں تو وہ ظاہر ان کے لیے کامیابی ہوگی، لیکن جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں ایک سینئرز جو ہے وہ یہ بتا رہے ہیں کہ جسٹس مسرت ہلالی صاحبہ جو ہیں ان کی تنخواہ بڑھانے کے لیے زور دیا جا رہا ہے، کیونکہ اگلے مہینے کی 7 تاریخ یعنی کہ 7 اگست کو جسٹس مسرت ہلالی جو ہیں وہ بطور سپریم کورٹ کے جج جو ہیں وہ ریٹائر ہو جائیں گے، اور ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد جو چیزیں ہیں وہ کس طرف کو جائیں گی، اور اگر یہ ان کے ریٹائرمنٹ کے بعد یہ جو فیصلے ہیں ان کو پھر کس طرح سے جو ہے وہ لیا جائے گا۔ بہرحال 30 صفحات پر یہ جو مشتمل فیصلہ ہے اس نے ایک چیز بڑی کلیئر کی ہے کہ آنے والے دنوں میں عمران خان کے لیے جو مشکلات ہیں وہ مزید بڑھنے والی ہے۔ وقت لیتے ہیں، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔